बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे इंतहाई ठंड का मौसम है, बर्फ़बारी अच्छी खासी हुई है और ये पब्लिक पार्क है जिसमें लोग वॉक करने आते हैं। लेकिन फ़िलहाल तो रास्ता मुश्किल से नज़र आ रहा है कि किस तरफ से अंदर आना है और किस तरफ से बाहर निकलना है। देखिए, आज का मेरा मौजू है कि क्यों अक्सर जब लोगों को सही नज़र भी आ रहा होता है कि एक तरफ झूठ है या एक तरफ धोखा है या लोगों की हक तलफी है, एक तरफ बातिल है और दूसरी तरफ हक है, लेकिन वो क्यों अक्सर बातिल की जानिब खड़े होने पर मजबूर होते हैं, जबकि दूसरी तरफ ऐसे लोग होते हैं जब बहुत ताकत भी आ जाए, बहुत सख्ती भी आ जाए, तो वो कोशिश करते हैं कि जो हक व सच की बात है उस तरफ खड़े होने की कोशिश करें। मैं इसको पाकिस्तान का जो मीडिया का लैंडस्केप है उसकी तनाज़र में मैं ये सोच रहा था। एक तरफ आप देखते हो मुनीफ फारूकी और मोहम्मद मालिक और रऊफ़ क्लासरा, नजम सेठी, एक तरफ आप ऐसे किरदारों को देखते हो और दूसरी तरफ आपको मुईद पीरज़ादा, इमरान रियाज़ ख़ान, सदीक़ जान, काशिफ़ अब्बासी, दूसरी तरफ आपको ऐसे लोग नज़र आते हैं। तो क्यों है कि ये दो इतनी अच्छी इतना जब ख़ास तौर पे एक वक्त में नज़र आ रहा होता है कि अच्छा एक तरफ एक सच्चाई है और दूसरी तरफ एक झूठ है, तो फिर क्यों हमें ये ऐसे जो लोग हैं जो इतने पढ़े लिखे हुए होते हैं, इनका इतना ज़िंदगी में तजुर्बा हुआ होता है, इतने उन्होंने तारीख़ की किताबें पढ़ी हुई होती है, लेकिन क्यों इतनी क्या ऐसी वजह होती है कि वो इतने कुल के दो अलग साइडों पे खड़े हुए होते हैं। देखो, इसकी तो ऐसे बहुत सारी वजूहात हो सकती है, बहुत सारी साइकोलॉजिकल रीजंस हो सकती है। मुझे इसकी दो बड़ी वजह नज़र आती है। पहले मैं ये जो ये जो नजम सेठी, रऊफ़ क्लासरा, इसका साइड हो गया, इसको मैं पहले इसका तज़किरा करता हूँ, फिर वो दूसरी साइड का तज़किरा करता हूँ। इस साइड पे अगर आप देखो मिसाल के तौर पे, तो ये लोग, इनका अच्छी खासी ज़िंदगी में तजुर्बा हुआ होता है और ये ज़रूरी नहीं, यहाँ अक्सर मिसाल के तौर पे जब बहुत सारे लोग जज्बाती होते हैं तो उनको लगता है कि ये खामखा ये लालच में या खौफ में या किसी जो ताकतवर लोग हैं उनके बिना पे, उनकी बिहाफ पे ये इसलिए ऐसी बातें करते हैं और ये लालच और धोखे के बिना पे ऐसी बातें करते हैं। देखो, हाँ, हो सकता है इसमें ऐसा हो, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि इस वजह से सिर्फ ऐसे होता हो। अक्सर ऐसा होता है कि इन लोगों की ज़िंदगी की एक लंबी ख़ुद तारीख़ होती है और उन्होंने अक्सर बहुत सारी कीमत अदा करके ना, बहुत अक्सर मारे का के नुकसान उठा के उन्होंने ये सबक सीखा होता है कि अच्छा, जो ताकत है ना उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते हो, और जो ताकत है ना आपने उसको, जो ताकत की जो ख़ास डिमांड होती है ना, आपने उसको मान लेना है और आपने उसके रास्ते चलना है, नहीं तो फिर उसका बहुत शदीद नुकसान होता है। और अक्सर जो इन लोगों ने कोई नुकसान उठाया होता है ना, वो बहुत सारे आम लोगों ने उठाया भी नहीं हुआ होता, लेकिन उसका उन पे असर ये होता है कि जिनको ये ज़मीनी हक़ाइक़ कहते हैं या फिर जो ज़मीन पे समझो आका बने फिरते हैं ना, उनके सामने उनकी एक प्रोक्लिविटी इनकी एक रुझान बनता है उनकी बात मानने पे और उनका जो वर्जन होता है ना उसको सामने लाते रहने को, तो उनकी एक ऐसी परसुएशन बन जाती है, इस बात पे कन्विंस हो जाते हैं कि अच्छा, एक ख़ास किस्म की जो पावर, एक ख़ास किस्म के लोग हैं, आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते हो। यही बात जो दूसरी साइड पे मैंने लोगों का जिक्र किया, जैसे मुईद पीरज़ादा हो गया, तो या फिर काशिफ़ अब्बासी हो गया, या जो इमरान रियाज़ ख़ान हो गया, मतीउल्लाह जान हो गया, उन लोगों को ये कैसी समझ आती है। अच्छा, सबसे पहले तो उनकी एक मिसाल के तौर पे एक जर्नलिस्टिक एथिक होता है ना, कि मिसाल के तौर पे जर्नलिस्ट का कोशिश करती रहनी होती है कि वो सच का सवाल पूछे और सच की बात बताए, क्योंकि जर्नलिस्ट अगर ये नहीं होता ना तो कुछ नहीं होता। तो एक पेशावराना मिसाल के तौर पे सबसे पहले काम आता है। और दूसरा इनका ये होता है कि अगर ऐसी ही ज़मीनी हक़ाइक़ों को तस्लीम करके आपने झुकते रहना है और आपने ख़ामोश होते रहना है, तो फिर तो हमेशा से ज़मीनी हक़ाइक़ रहे हैं, हमेशा से ऐसी ताकतें रही है जो लोगों को कुचलने में वो नहीं हिचकिचाती, जो लोगों को दबाने में नहीं हिचकिचाती, जो लोगों का हक़ खाने से नहीं हिचकिचाती। तो इंसानों ने जो इतनी तरक्की की है तो फिर कभी ना हो पाती। इंसान अगर ऐसी ही झुकना सीखे होते तो ज़िंदगी में तो कभी कोई तब्दीली ना आ पाती। तो पहले जो मिसाल के तौर पे बादशाह हुआ करते थे और उसके कुछ थोड़े छोटे लोग हुआ करते थे जिनके हाथ में सारी ताकत होती थी और जो जब चाहते थे किसी का कुछ भी कर ले,
تو پھر کیسے ہم آج پہنچ گئے کہ مثال کے طور پہ آج ہم انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں, آزادی کی بات کرتے ہیں, اور مثال کے طور پہ خواتین کی برابری کی بات کرتے ہیں. تو یہ تو کوئی ساری چیزیں 100 سال پرانی بھی نہیں ہے. تو ہم نے کیسے یہ ساری ترقی کی؟ کیونکہ بہت ساری ادوار سے جب ہم گزرے تو کچھ نہ کچھ ایسے انسان تھے جنہوں نے ایسے خیالات سوچے, پھر ایسی جدوجہد کی, پھر ایسے خیالات سامنے رکھے کہ لوگوں کو جگایا, ان کو ایک نئی سمت دکھائی, اور پھر اس پہ لوگ کڑے ہوئے اور لوگوں نے تبدیلی ڈیمانڈ کی. اور پھر وہ جب لمبا وہ سالوں جو وہ پروسیس چلتا رہا, تو اس کے نتیجے میں لوگوں کو تھوڑی آزادیاں ملتی گئی, لوگوں کو حقوق ملتے گئے, اور جو لوگوں کی زندگی ہے اس میں رفتہ رفتہ تبدیلی آتی گئی. تو لوگوں نے اگر ہمیشہ ایسے سمجھوتے کرتے رہنے ہوتا تو پھر کیسے لوگ یہاں تک پہنچ پاتے؟ تو یہ تو میں نے جو ذکر کیا, یہ تو ہم اگر سوچے کہ ایک دونوں کا اگر ضروری نہیں کہ لالچ اور خوف ہو, لیکن وہ پرسویژن کی بات ہو گئی, ایک تھنکنگ کی بات ہو گئی کہ ایک طرف سے ایک گروپ اپروچ کرتا ہے اور دوسرا گروپ دوسری طرف دوسری طرح اس کو اپروچ کرتا ہے. میں نے ذکر کیا دوسری بڑی وجہ جو ہے مختلف مجبوریاں کہہ لیں, مجبوریاں, کوئی اس کو لالچ بھی کہہ سکتا ہے, کوئی اس کو خوف بھی کہہ سکتا ہے, بہت سارے نام اس کے دیے جا سکتے ہیں, لیکن میں اس کو چلے مجبوریاں کہہ لیتا ہوں. مثال کے طور پہ کیوں پاکستان سے جو بہت سارے جرنلسٹ ہیں, کمنٹیٹرز ہیں, وہ باہر آئے ہوئے ہیں, تو وہ تو ایک خاص طرح کے کمنٹس کر سکتے ہیں پاکستانی حالات پہ, خاص طرح کی باتیں کر سکتے ہیں, خاص طرح کا تجزیہ کر سکتے ہیں, لیکن پاکستان میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو بہت احتیاط سے بات کرنی ہوتی ہے, کیونکہ ان کو ڈر ہوتا ہے کہ اس کا کیا نتیجہ ہو سکتا ہے. تو اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ وہ جو پاکستان میں سارے بیٹھے ہوئے نا, تو وہ تو ڈرپوک ہے یا ان کو ایسی سمجھ نہیں آ رہی, لیکن ایک بنا پہ یا دوسری بنا پہ ان کی بہت ساری ایسے مجبوریاں ہوتی ہے. ان کی مثال کے طور پہ اگر خود کو ان کا ڈر نہیں بھی ہوتا تو خاندان والوں کا یا کسی اور کا کاروبار کا کوئی نہ کوئی ایسا ڈر ہوتا ہے. اور یہی لوگ مثال کے طور پہ اگر پاکستان میں ہوتے تو خود ان کو اگر اچھی خاصی یہ بات سمجھ آ بھی رہی ہوتی تو فیملی کے بنا پہ یا دوسری کسی مجبوری کے بنا پہ یہ لوگ خاص قسم کی باتیں نہیں کر سکتے ہوتے. مثال کے طور پہ کچھ دنوں پہلے میں ایک حیدر مہدی جو کینیڈا میں بیٹھ کے ہر قسم کی بات مثال کے طور پہ کرتے ہیں جو پاکستان میں بیٹھ کے لوگ نہیں کر سکتے, ان کی میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا جو کہہ رہا تھا کہ ہاں مجھے یہ بات احتیاط سے کرنی چاہیے, کیونکہ اگر اس بات کو ایسے لیا گیا تو کینیڈا میں میرے لیے مشکلات بن سکتی ہے. جبکہ وہ پاکستان میں لوگوں کو کہہ رہے ہوتے کہ باہر نکلے, انقلاب لے کے آئے اور یہ کرے اور وہ کرے, جبکہ خود کینیڈا میں اگر اس کو وکیل کرنا پڑ جائے تو وہ احتیاط سے وہ بات کرتا ہے. دیکھو میرے بات کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ حیدر مہدی ایک طرح یا دوسری طرح, اس کا میرا وہ انٹرسٹ نہیں ہے. میں ایک وہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں بیٹھ کے کیوں ایک خاص قسم کی بات لوگ نہیں کر سکتے مجبوریوں کی بنا پہ, اور باہر بیٹھ کے لوگ کر سکتے ہیں. تیسرا اس میں ایک آپ سائیکولوجیکل کہہ لیں یا شعوری یا لاشعوری جو اس میں عوامل شامل ہوتے ہیں. اکثر لوگوں کی یہ لالچ بن جاتی ہے کہ یار اس کے سامنے کوئی سلوٹ کرے, کوئی اس کو روکے نہ, کوئی اس کو ٹوکے نہ, کہیں اگر اس کو کوئی اس کا جھگڑا وگڑا ہو جائے تو بولے کہ یار میں کال کر دوں گا, تمہاری ایسی کی تیسی کر دوں گا, اور میں جو ہے بڑا مثال کے طور پہ ترم خان بننے کا جو خواہش ہوتا ہے نا, کہ کوئی میرے سامنے کچھ کہہ نہ سکے, کوئی میرے سامنے کوئی پولیس والا میرا چالان نہ کر سکے, میں اگر کہیں جاؤں کچھ کرنا چاہوں, میرا بیٹا سفارش پہ اگر بیٹی سفارش پہ کہیں اسکول میں یونیورسٹی میں جانا چاہے, تو اگر اکثر ایسی خواہشات بھی بیچ میں آ جاتی ہے, اور جو عموماً طاقتور لوگوں کی ہاتھ میں ایسی چیزیں ہوتی ہے. مثال کے طور پہ آپ اگر رستے میں جا رہے ہو اور کسی سے جھگڑا وگڑا ہو جائے, اور آپ کسی ڈی ایس پی, ایس ایس پی یا کسی ڈی آئی جی کو جانتے ہو, تو آپ کا جو برم ہوتا ہے, آپ کو جو آپ جو ایک لوگوں کو دھمکی اور تھڑی لگاتے ہو, تو آپ اگر وہ نہ ہو تو آپ کو پھر اس طرح فیل نہیں ہوتا. تو آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ ہاں بھئی آپ ایک چودھری بن کے اور بھئی آپ کا ایک روب اور دبدبا ہو. تو اکثر ایسی خواہشات بھی آڑے آ جاتی ہے جس کی بنا پہ لوگ, اور عام طور پہ تو طاقتور لوگ یہ دے سکتے نا, جو ایسے جو سیدھے رستے چلنے والے لوگ وہ تو نہیں دے سکتے ایسی چیزیں, یا وہ تو ایسی دھمکی ومکی نہیں لگا سکتے. تو اکثر یہ خواہشات بھی ہوتی ہے جس کی بنا پہ لوگ سمجھوتے کر لیتے ہیں, اور ان کو جب نظر آ بھی رہا ہوتا ہے کہ دیکھو وہ ایک جھوٹ کی سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں, وہ پھر بھی اس کے لیے جواز
ढूंढ रहे होते हो। तो अक्सर इस वजह से भी लोग जो है उनको जब समझ आ भी रहा होता है कि वो सही हक़ की जानिब नहीं खड़े हुए होते, तो मुख्तलिफ़ जवाज़ ढूंढ रहे होते हैं। अच्छा, इसकी एक और अगर हम एक जो साइकोलॉजिकल रीज़न की हम बात करें, एक लाशऊरी रीज़न की, तो अक्सर ज़िंदगी में लोग अगर डर के या खौफ के या फिर किसी लालच पे या किसी मजबूरी में अगर झुकते हैं, अगर वो किसी ताकत को तस्लीम करते हैं, तो वो एक लाशऊरी तौर से सोच रहे होते हैं कि यार मैं अगर झुका, मैंने अगर कोई एक ख्वाब छोड़ी कि भाई सही रास्ते चल के मैं कोई कोई एक मकाम तक पहुंचूंगा, कोई कोई नाम कमाऊंगा, अगर मैंने वो सारी चीज़ छोड़ दी या मुझसे छुड़वा दी गई और मैं जो है हकीकतों को जो ज़मीनी हक़ाइक़ है मैंने उसको तस्लीम किया, तो भाई बाकी लोग किस कैद की मूली और बाकी लोग भी तस्लीम करें। और अक्सर औक़ात इस बिना पे भी जो कुछ लोग हैं, मिसाल के तौर पे मुनीफ वाली की जैसे लोग जहन में आते हैं, तो वो फिर दूसरों को भी कह रहे होते हैं भाई कि हम अगर झुक गए, हम अगर वड़ गए, तो फिर तुम किस कीद की मोली हो, और तुम भी जो यही ताकतें हैं और ये जो ज़मीनी हक़ाइक़ है उसको तुम भी तस्लीम करो और तुम भी झुक जाओ। और देखो आखिर में जो शायद सबसे बड़ी वजह हो सकती है कि कुछ लोग जो है उनका रुझान रोशनी की तरफ, हक़ और सच की तरफ, एक भले की ज़िंदगी की तरफ होता है, लोगों की हक़ की तरफ, लोगों की भलाई की तरफ, एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ। और कुछ लोग जो है उनका रुझान अंधेरे की तरफ और बातिल की तरफ, लोगों को दबाने की तरफ, या फिर उनका शायद ज़हन में ये होता है कि लोगों में फ़र्क होता है, कुछ लोगों का मनसब और जो दर्जा है वो दूसरे लोगों से वो ऊंचा होता है, और फिर इसलिए वो इसको समझते हैं कि हाँ उनका हक़ है लोगों को दबाना या फिर लोगों के ऊपर हुक्मरानी करना। और फिर उसके सामने जो आता है, जो उसके सामने हाइल होता है, तो वो समझते हैं कि उनका हक़ है उनको कुचलने का। तो ये शायद सबसे बड़ी वजह हो, लेकिन खुदा जाने। तो फिर आखिर में ये वजह हो सकती है जिसकी वजह से एक लोग तो एक तरफ खड़े होते हैं और दूसरी लोग दूसरी तरफ। और आखिर में ये नज़ारा करे कि ये बहुत अभी बर्फ़बारी हो रही है, वो जो है प्ले ग्राउंड है, वहाँ पे लोग फ़ुटबॉल बहुत सारे स्पोर्ट्स वगैरह खेलते हैं जो मुकम्मल बर्फ़ से ढका हुआ है, और इस तरफ ये लोग वॉक करते हैं। अगर आपको नज़र आ रहा हो तो वो छोटा सा झील है जो मुकम्मल बर्फ़ से जमा हुआ है, और मेरे भी कुल्फ़ी बन रही है। खुदा करे कि हमें ख़ुद रोशनी का साइड नसीब हो, भले का साइड नसीब हो, और भले ज़िंदगी छोटी हो लेकिन खुदा करे कि भले की हो। अल्लाह खुश रखे। अल्लाह हाफ़िज़।